periods of more than 10 years or 12 years. Not a single penny was devoted to eradicate or counter terrorism. Not a single penny. This was our seriousness. And still we are not serious, but we are trying, or at least trying to pretend that we are. Now we have a problem outside the near borders where we were serious. We had been serious all the time. We have to think and rethink again, as I mentioned in the earlier talk, define. Why do I believe in definition? I remember once there was an issue in the US Supreme Court, and there was an observer Justice Porter. And the issue was, as you hear in this House study as well, nudity, obscenity, flash sheep handling. When this case was read by Justice Porter, so he then issued a statement which made him renowned all over the world, and he said, I cannot define nudity and obscenity, but I can feel it when I see it. You will have to define again that how many kinds of terrorism you are facing in this country, and you will have a clear and settled policy. Thank you so much. Sir, it's always a disprivilege to be amongst the last, but start के बाद तो बोलने की बंदे की भूख तो बात नहीं रह जाती. But sir, बहुत सारी बातें हुई हैं. मुझे एक जो चीज़, बिकॉज मेरी तो एक्सपर्टीज़ नहीं है इस एरिया में, बट जो मुझे एक चीज़ समझ आई है वो ये है कि वन साइज फिट ऑल अप्रोच हम इस्तेमाल नहीं कर सकते इस एरिया में, बिकॉज बलूचिस्तान अलग है, KPK अलग है, एंड आई थिंक एवरीवन हैज स्पोकन. दी प्रॉब्लम्स आर डिफरेंट. एक जगह पे डेवलपमेंट मॉडल लगेगा तो एक जगह पे साइकोलॉजिकल हार्ट्स एंड माइंड्स कैंपेन की ज़्यादा ज़रूरत है. हमने फाटा को असिमिलेट तो कर दिया, बट उसके रिपरकशंस हम उस तरीके से नहीं देख सकते. दूसरा ये सर कि हम जो हार्ड पावर में बात करते हैं या सॉफ्ट पावर में बात करते हैं, स्मार्ट पावर के टूल्स हमने एज अ स्टेट सीखे नहीं एम्प्लॉय करते. आई थिंक इट इज़ टाइम कि अब हम उनको एम्प्लॉय कर सकें. और उस केस में आई थिंक जहाँ पे सोसाइटल कम्युनिटी रेजिलियंस की बात आती है, दैट आई थिंक फॉल्स इनटू द रिहेबिलिटेशन पार्ट. तो हमने हार्ड पावर वाला पार्ट इस्तेमाल किया. फिर वही वाली बात है कि द सेम फेसेस आर गोइंग इन फॉर रिहेबिलिटेशन, पीपल विल नॉट एक्सेप्ट इट. My own brother was commanding in Miransha, so I went there during that time in 2014. And one of the things was that they were building, उन्होंने stadiums build किए और alternative means of economy. अगर एक अफगानी ओपीएम से कमा रहा है और आप ओपीएम की फील्ड को ख़त्म कर देंगे और उसको आप कुछ नहीं देते एज एन अल्टरनेटिव मीन्स ऑफ बिल्डिंग इनटू द इकोनॉमी, ही विल गो बैक टू इट, ही विल गो बैक. और देन द सेम थिंग अबाउट कोलैटरल डैमेज इज बिकॉज जब आप हार्ड मीन्स ऑफ पावर इस्तेमाल कर रहे हैं तो जो TDPs आ रहे थे दे वर बिल्डिंग इनटू द सेम टेररिस्ट नैरेटिव, वो खुद फीड इन कर रहे थे. उसके लिए हमारे पास टूल्स नहीं थे. तो आई थिंक टेकिंग बैक द नैरेटिव एट द सोसाइटल कम्युनिटी लेवल, एट द स्टेट लेवल. सो आई थिंक लेवल ऑफ एनालिसिस अप्रोच अगर हम लगा के देखें तो चले ठीक है, सिस्टमिक लेवल पे हम चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर सकते, हमारी अपनी हम एक जियोपॉलिटिकल चेस बोर्ड में एक खास जगह पर बैठे हुए हैं. लेकिन स्टेट लेवल पे देयर आर सर्टेन लिमिटेशंस, जैसे कि दुनिया हम नहीं कर सकते, हम प्रपोज कर सकते हैं. में जो नेशनलिज्म है उसकी भी कभी आपने दूसरी कभी आपने बर्दाश्त नहीं की. फिर मेरा सवाल क्या आप सबसे कि अब ये फिनोमेना शायद मुझे ज़्यादा फील हो रहा है आपके एथनिक जो आपकी आइडेंटिटी है ना वो अब ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गई है बजाय इसके कि आपकी नेशनल आइडेंटिटी जो है. एक पश्तून स्टूडेंट अफगानी पश्तून के साथ ज़्यादा रिलेट कर सकता है बजाय इसके कि वो पाकिस्तानी पंजाबी के साथ रिलेट कर सकता है. सर इस इशू को कैसे हम एड्रेस करेंगे? जी सर, इसके ऊपर काफ़ी डिबेट हो चुकी है हमारी. मसला ये है कि देखिए हर चीज़ का जो सोल्यूशन है ना हम उसके लिए डिसीजन मेकिंग करते हैं, अल्टीमेटली वो पॉलिसी में कन्वर्ट होता है. मसला ये कि जो हमारी डिसीजन मेकिंग हो रही है ना दैट इज़ ऑफ वेरी एक्सट्रैक्टिव नेचर, एक्सक्लूसिव है. मसला ये है कि हम ग्राउंड रियलिटी से मुकम्मल तौर पर डिस्कनेक्टेड हैं. अभी यहाँ पे बात हुई थी कि पंजाब का जो बजट है उसको रीडिस्ट्रीब्यूट करके बलूचिस्तान के अंदर आप हॉस्पिटल्स तमीर कर दें.
مسئلہ یہ ہے کہ بلوچستان کا جو ایک ڈسٹرکٹ ہے وہاں پہ اتنی اسکیٹرڈ ڈیموگرافی ہے کہ آپ کو 1 اسکوائر کلومیٹر کے اندر 6 لوگ ملیں گے، اور ہم 6 لوگوں کے لیے کیسے ایک ہاسپٹل وہاں بلڈ کر سکتے ہیں؟ ایک تو ہمیں گراؤنڈ ریالٹیز کی کاگنیزنس بہت ضروری ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ ہماری اسٹیٹ کو نا ہمیشہ سے ایک مسئلہ رہا ہے، وہ ہے کہ اس کو انفارمیشن کا جو فلو ہے نا وہ ایک پیرم ہو گیا ہے، irrational fear. ان کو ڈر لگتا ہے کہ شاید اگر سچ سامنے آ جائے یا لوگوں کا اگر سچ چلا جائے نا تو بڑا پرابلمٹک ہو جائے گا، ٹیکل نہیں کر پائیں گے. اس وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ ہمارے پاس جو آرگینک نیچر ہے نا اصل تھریٹ کی یا ٹیررزم کے اندر جو پبلک کے ایکچوئل گریونسز ہیں وہ کبھی بھی ہمارے جو نا عوامہ جس کو ہم کہتے ہیں وہ عوامہ تک پہنچ نہیں پاتے، کبھی تک پالیسی میکرز تک جاتے ہی نہیں ہیں. پھر جب پالیسی میکنگ ہو رہی ہوتی ہے تو دیٹ از ویری ill informed پالیسی میکنگ. کہ فرض کریں ایک جو ایکچوئل وکٹم ہے وہ بندہ جس کے ایکچوئل کنسرنز ہیں اس بندے کا فیڈ بیک کبھی پالیسی میکر تک گیا ہی نہیں. ہم لوگ یہاں پہ بیٹھ کے جتنی باتیں کر رہے ہیں ہمیں کوئی اس ایشو کا ڈائریکٹ وکٹم نہیں ہے، ہم نے گراؤنڈ لیول پہ شاید اس کو اس طرح سے آبزرو نہیں کیا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں ایک ہمارا پولیٹیکل سسٹم تو اسٹیبلشڈ ہے، ہم نے بڑی ڈبیٹ کر لی کہ یہاں پہ لیٹسٹ کیپچر ہے، یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے سب کچھ کیپچر کر کے بیٹھی ہے. اب ہم نے سوچنا یہ ہے کہ کیا اس سسٹم کو آل دا وے ہم اس کو نہ تو ریڈیکیٹ کر سکتے ہیں، نہ اس کو ایک کمپلیٹ ریویژن میں جا سکتے ہیں، اس کے ساتھ ہم اڈیپٹ کیسے کر سکتے ہیں. فور دا ٹائم بینگ ہمیں اڈیپٹیشن کی طرف ہی جانا پڑے گا. تو کیوں نہ ایک ایسا ماڈل اڈاپٹ کیا جائے. فار ایگزامپل ہمارا لیجسلیچر مکمل طور پہ پیرالائزڈ ہے لیکن ایکچوئل پاکستانی کبھی اس کا بینیفیشری نہیں رہا. اس کے لیے آئی تھنک وی نیڈ ٹو گیٹ ڈیپ کاگنیزنس آف گراؤنڈ ریالٹیز. ہمیں ایکچوئل وکٹمز کے ساتھ کنیکٹ کرنا پڑے گا. اور جب تک ہم ایکچوئل گریونسز کو ایڈریس نہیں کر پائیں گے تو مسائل بھی وہی رہیں گے، بلکہ مسائل تو ایوالو ہو کے زیادہ نکھر ہو جائیں گے. ہماری اپروچ وہی کلاسک اپروچ اور وہی آپ کنونشنل اپروچ رہے گی. اور دوسری چیز اس میں اس کو کنکلوڈ کرتا ہوں، دیکھیں ریالٹی جو ہے نا وہ مسلسل بدل رہی ہے. ہمارے پاس اگر ٹیررزم ہے، ایکسٹریمزم ہے یا کوئی بھی اور ہمارے پاس گراؤنڈ لیول کے تھریٹس ہیں، اب وہ اتنے ایوالو ہو چکے ہیں اور ہم ابھی بھی ان کو کنونشنل مینس کے ذریعے ہی ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ جی کائنیٹک مینس جو ہے نا وہی الٹیمیٹ سورس ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وائلنس بگیٹس وائلنس. اب جب ایک چیز کو وائلنس کے ذریعے ٹیکل کریں گے نا، چلیں سمپٹمیٹیکلی تو آپ مینیج کر لیں گے، آپ اس کا افیکٹ فور دا ٹائم بینگ ڈسیپیٹ بھی کر لیں گے، لیکن اس کی وجہ سے جو کمیونٹی کے اندر ایک انسیکیورٹی آپ ڈسیمینیٹ کر رہے ہیں، آپ اس کو کس طرح سے ٹیکل کریں گے. تو مجھے جب تک خود پڑھنے کے ساتھ میں نہیں لگتی زیادہ صبح سے سن رہے ہیں تو انہوں نے ہماری کتنی باتیں سنتی انہوں نے کہا کہ پبلک اوپینین کو جو ہے ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. سر مجھے یہ لگتا ہے کہ جو ہماری اوپینین ہے کہ ہم پبلک میں آ جاتے ہیں، جو ہماری اوپینین ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر ڈیپینڈ ہے. یعنی کہ سوشل میڈیا ہمارے مائنڈ کو جو ہے وہ سیٹ کرتا ہے کہ ہم نے کیا چیز سوچنی ہے اور کون سی اوپینین ہم نے اپنی جنریٹ کرنی ہے. تو سر اس میں جیسے میں نے سب کی جو ہے وہ ریکمنڈیشن سنی، اس میں انہوں نے کہا کہ سب نے یہ بات کی کہ ہماری جو کلچر ڈائیورسٹی ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے اور ہماری جو ڈائیورس اوپینین ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، انسٹیٹیوشن کو ہمیں جو ہے پروموٹ کرنا چاہیے، ٹرانسپیرنسی لے کر آنی چاہیے. تو سر یہ ساری چیزیں میرے خیال سے اس سے پہلے ہمارا جو ہے وہ سائیکولوجیکل ٹریننگ ہماری ہونی چاہیے. تو اس کے لیے سر جو سائیکو سوشل یونٹس ہیں وہ جو ہے وہ ہمیں ڈپلوائے کرنے چاہیے ان دا اسکولس، جو کہ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو یہ ٹراما ہے، اس ٹراما کی جو مطلب ٹیررزم کے بارے میں ہمارا جو ایک اوپینین ڈیولپ ہوئی ہے، اس ٹراما کو کانسٹنٹ کس طرح سے کر سکتے ہیں اور جو انٹر جنریشن ٹراما ہے اس کو بریک ڈاؤن کس طرح سے کر سکتے ہیں. میرے خیال سے اس کے لیے ہمیں جو سائیکولوجیکل ٹریننگ ہے نا وہ ہمیں رکھنی چاہیے. اور سر مطلب مجھے لگتا ہے ایسا کہ ایک 24/7 ایک ہماری ہیلپ لائن ہونی چاہیے کہ جیسے ہمیں پتہ چلے کہ یہاں سے ہمارا ٹیررزم کا کوئی تھوڑا بہت ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہاں پہ کوئی ایشو بن رہا ہے تو ہم فوراً جو ہے اس کی رپورٹ کر سکتے ہیں. جی بات کر رہے ہیں جی آپ کی بات. جی تھینک یو سو مچ سر. اس میں جسٹ ایک پوائنٹ ہے جو میں ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں کہ ری ڈیفائن یور ٹرمینالوجیز کہ آپ کا جو ٹیررزم ہے، ایکسٹریمزم ہے، آپ کی ایتھنیسٹی ہے، ریڈیکلائزیشن ہے، سیکولرزم ہے، اس چیز کو آپ کو ڈیفائن کرنا چاہیے بیسکلی ہے.
हम इनको एक दूसरे के साथ मिक्स करते हैं कि टेररिज्म को एक्सट्रीमिज्म भी कहते हैं, रेडिकलाइजेशन भी कहते हैं। तो जब हमें इनकी प्रॉपर मीनिंग पता चलेगी, प्रॉपर स्ट्रेटेजी पता चलेगी, तभी हम कोई ना कोई चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। क्योंकि हम जो है किसी को जाकर कह देंगे ये टेररिस्ट एक्टिविटी, तो नेक्स्ट पर्सन वो ऑफेंड हो सकता है, और उस ऑफेंड की वजह से जो हमारे ऊपर जो उसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे वो बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं एक्सट्रीम नेचर के हो सकते हैं। तो इन चीज़ों को हमें करना चाहिए। सर आई थिंक फर्स्ट ऑफ ऑल सर सेकंड क्वेश्चन यही है कि मिस वाला डिस्कशन आई थिंक हमारी डिस्कोर्स है, डिस्कोर्स को रिविजिट करना चाहिए। वी शुड रीथिंक अराउंड द क्वेश्चंस of how we can articulate Pakistani way of life by thinking of the question of our history and civilization. जी सर, जी आप कुछ कह रहे हैं। मैं सर इतनी सी बात करूँगा कि जो हम काइनेटिक ऑपरेशंस करते हैं या जिसको हम हार्डकोर स्ट्रेटजी कहते हैं, तो वी शुड नॉट बी टू मच डिसिप्लिन। बहुत ही इसमें ग्रेव सिचुएशन नहीं है पाकिस्तान की। पाकिस्तानी मिलिट्री हैज कंडक्टेड वेरी एफिशिएंट इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस with the least collateral damage statistics around the world। जो उसके ऊपर जो कॉम्बिंग ऑपरेशंस की स्ट्रेटजीज इनकी वो बहुत अच्छी हैं। ऑफ कोर्स कि उसको नुकसान जरूर होता है, लेकिन उस तरह का नहीं है कि जैसे मिसाल अफगानिस्तान में हुआ है या इराक में हुआ है। चाहे वो यूक्रेन की वॉर और चाहे वो अमेरिका की वॉर इन अफगानिस्तान या हमारा जो इशू है यहाँ पर, ये कमर्शलाइज की सिचुएशन है, इसको एड्रेस करना होगा कि कैसे हुआ। इसी बात जो सिविल गवर्नमेंट नहीं ओनरशिप ले रही, इस फैक्ट बिल्कुल सही कह रहे हैं। पिछले हफ्ते मैंने एक प्रोग्राम किया था स्पेशल टीवी पे, मेरी सजेशन दी थी टीवी पे कि आप जितने भी मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं, एमएलए और एमपीएस, इस मुल्क का चप्पा चप्पा कवर्ड है। कोई रीजन ऐसा नहीं है, एक जमीन नहीं है जो किसी एमपीए या एमएलए की उस दस्तरस में नहीं है। आप उसको इन्वॉल्व करें, उसे कहें अगर तुम्हारे रीजन में कोई ऐसी चीज है तुम जिम्मेदार नहीं हो, पर तुम इतने जिम्मेदार जरूर हो कि आप हमें बताओ कि भाई सब बेटी ने कहा यहाँ कि आप उनको कहें कि आपके कॉन्स्टिट्यूंसी में कौन लोग हैं या क्या डेवलपमेंट हो रही है which might not be in the interest of the national interest of security। ये क्या आप number could murder, Dara could unfair murder or kill him, or who goes there with the Dara। Exactly। इस वक्त यूके में एक बहस चल रही है कि ये जो मल्टीकल्चरलिज्म है, दिस विल लीड टू डिमाइज ऑफ यूके, ब्रिटेन। हम हमारे यहाँ भी अनफॉर्चुनेटली यूनिटी इन डाइवर्सिटी का जो मंत्रा पढ़ाया जाता है सारा दिन, इंक्लूडिंग फैक्ट में भी ये बहुत बात होती है मेरे ख्याल में, दिस नीड्स रिव्यू एज वेल। नेशन बिल्डिंग कभी भी नहीं की, ना गवर्नमेंट लेवल पे ना इंस्टीट्यूशन पे। दो मॉडल हैं दुनिया में, एक है मल्टीकल्चरलिज्म और एक है जो अमेरिका का मॉडल है कि आप उसको वो कहते हैं भूखे मॉडल। यूगोस्लाविया वाज अ भूखे, ब्रिटेन इज अ भूखे। पाकिस्तान को भी समहाउ लेगेसी वही है कि हमने भूखे रखा हुआ है, ये बलूची है, ये पंजाबी है, भूखे समझ रहे हैं तो पाकिस्तान चल कर ये सारा दिन पड़ा रहेगा, ऐसे ही रहेगा। आप इसको अमेरिका का मॉडल ये आप मिक्स अप, आपकी जुबान एक सेकंड, बड़ा इंपॉर्टेंट सेशन है ये। एक लफ्ज क्या क्या माने है कि हमारा जो ड्रामा लिखने वाला है वो उस उर्दू में 4 पंजाबी के लफ्ज डाल दे, 4 पश्तो के डाल दे, 4 उसके डाल दे, 4 इसके डाल दे, चीजें दिखाएं। वर्ड्स मेक अ डिफरेंस। तो आप जुबान को भी इकट्ठा करें, आप रीजन्स को खुद ही इकट्ठे करें। मैं आपको एग्जाम्पल, हमने सर्वे आपको सुना इंडोनेशिया में कोई 500 या 5000 से ज्यादा आइलैंड्स। जब इंडोनेशिया आजाद हुआ तो उन्होंने मलय लैंग्वेज को अडॉप्ट किया, जिस तरह पाकिस्तान ने उर्दू को। मलय लैंग्वेज छोटे से टुकड़े की मलेशिया भी बोला जाता है, ये टुकड़ा आ गया इंडोनेशिया को। तो उन्होंने कहा कि फॉर नेक्स्ट 20 ईयर्स कोई ग्रामर का इशू नहीं होगा,
but we all will speak भाषा इंग्लिश, मलय लफ्ज़ नहीं रखा। ये इम्पोर्टेंट चीज़ है। हम उन्होंने कहा कोई ग्रामर नहीं होगा, कोई जजमेंट इसके ऊपर नहीं होगी कि आपकी भाषा इंग्लिश कितनी बेहतरीन है, वो फाइन सर। अभी वो 55 साल मेरे घर में हुए, हम उनसे पहले रहा थे, एवरीबॉडी स्पीक भाषा इंग्लिश, उर्दू का लफ्ज़ रहा, वो मलय नहीं करते, मलेशियन। अब जब जुबान इकट्ठी हो गई, लोगों ने लिखना शुरू किया, तो सर जो भी था एज लॉन्ग एज मैसेज इज कन्वेड, लैंग्वेज, फिर आपका मॉडल जो फिर आपका जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो टोटली उन्होंने अपना हाथ उठा के रखी है। मेरी गुजारिश है कि आप उनको कहें, आज सेंड इट ऑन टीवी कि हर फैमिली को ये कहें कि तुम अपने